सूरत कलम की आयत नंबर 51 और 52 आयत का तरीका भी बता देता हूं, आपको इजाजत भी दे देता हूं। और ये उस वक्त की बात है जब मैं 30वां पारा पढ़ता था उस्ताद जी से। 30वां पारा 78 की बात है, गालिबन 78 की बात है। उस वक्त उन्होंने इजाजत दी थी। फरमाने लगे, ये जब महसूस करो कि हमें किसी की नजर लग गई है या तुम किसी की नजर तोड़ने के लिए तो उस वक्त ऐसा करो, इस आयत को 3 बार 7 बार या 9 बार। फरमाने लगे, मुझे तारिक पुत्र देखो मैं इन्हीं तासीर इतनी देंदा पिया, एक दफा पढ़ से तो 30 कर लग सिया। मन जलाल में थे, बड़े नेक आदमी थे, दुर्वेश थे। उस्ताद जी निजामुद्दीन साहब, उस्ताद निजामुद्दीन साहब उनका नाम था, बहुत नेक थे। कहते पुत्र एक दफा पढ़ेगा तो बस तेरी तासीर ही तासीर है। और अल्लाह का वली अगर कभी जलाल और कमाल में बैठा हो और मुंह से निकाल दे रब्बे काबा की कसम, अल्लाह कर देता है। यह आयत है सूरत कलम, आयत नंबर 51 और 52, 51, 52। और ये आयत असल में उतरी थी मेरे आका कमली वाले के ऊपर नजरे बद लगाने वाले ने, जालिमों ने बकायदा पूरी अपने कुरैश में जितने भी कुफार थे उन कुफार में मशहूर नजर लगाने वाले जमा किए कि आओ इस मोहम्मद पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नजर लगाओ और नौज़बिल्ला इनको बर्बाद कर दो। वह शम्मा क्या विजय जिसे रोशन खुदा करे। मेरे आका कमली वाले के साथ तो बरह रास्त अल्लाह की मदद थी, फरिश्तों की छांव थी। और अल्लाह ने यह कुरान की फिर आयत उतारी कि मेरे हबीब, इन्होंने आपके ऊपर यह वार किया है, हमने आपकी हिफाजत का खुद जिम्मा ले लिया। आप किसी भी चीज को नजर बद से बचाना चाहते हैं, हत्ता कि मैं आपको इसमें एक अमल बताता हूं, कहें तो बता दूं? जी जी सर प्लीज। आप अगर कहते हैं कि मुझे नजर बद लगी है, मेरे बच्चे को, मेरे घर को लगी, शीशे के सामने आप खड़े हो जाएं और सिर्फ 11 बार पढ़ें बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अपने आप को देखते हुए। उस वक्त वो आप नहीं, आपका हमजाद है। शीशे में आपका अक्स होता है ना? जी जी बिल्कुल बिल्कुल होता है जी बिल्कुल। आप उसको देखते ही पढ़ें 11 बार बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और शीशे में ही फूंक मार दें अपने आप को। रिजल्ट देखें। ला हौला वला कुव्वता नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ पे नहीं है। नजर बद के लिए आम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल-अलील अज़ीम वो इलादा वजीफा है। जी जी बिल्कुल। यहाँ है बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आप शीशे में देखें, सिर्फ 11 बार पढ़ें। अच्छा, आपकी गाड़ी, आपकी बीवी, बच्चा, कोई महबूब चीज आपकी कोई भी है, आप चाहते हैं कि उसको नजर बद ना खाए, हसद ना खाए, कीना ना खाए, बुग़्ज़ ना खाए, नफरत की नजर, कीने की नजर, हसद की नजर ना खाए, आप बेसाख्ता देखते ही कहें बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ज़ुबान पे रिजल्ट मिलेंगे, हिफाजत। उसका माना क्या है कि मौला मैं बेबस हूं, मैं इसकी नजर बद से नहीं बच सकता या किसी की नजर बद से नहीं बच सकता। अल्लाह मैं अपने आप को तेरी छतरी में देता हूं, तेरी हिफाजत में देता हूं। अल्लाह फिर करके दिखा देता है। अल्लाहु अकबर। तो ये आपने तो बताया कि जैसे शायद कोई बाय प्रोफेशन भी ये लोग कर रहे हो, क्योंकि हमने कई जगहों पे देखा कि लोगों ने किस्से लिखे हुए हैं कि कुछ ऐसे इलाके थे जहाँ पे लोग इसी तरह से, और उनको वो पेड थे वो नजर बद के लिए, वो उनको कहा जाता था वो 4, 5, 6 दिन खाना नहीं खाते थे, पानी नहीं पीते थे, और उसके बाद जाके बैठ जाते थे टिकटिकी लगा के कि ये इस तरह से मैं नज़र लगानी है, उस तरह से नज़र लगती भी थी। और कहा जाता है कि कब्रिस्तान जो है वो भरे हुए हैं नजर बद के, उसमें उस चक्कर में बेचारे लोग जो फौत हुए हैं, वो सारा कुछ। तो ये इतनी स्ट्रॉन्ग, इतनी ज़बरदस्त चीज़ है। ज़बरदस्त तो नहीं कहना चाहिए इसको, लेकिन जिस तरह आप बता रहे हैं कि आज के दौर में तो ये हर बंदा जो है इस पोजीशन में है, इस सिचुएशन में है कि वो यार उसके पास ये क्यों आ गया, ये कैसे हो गया, ये क्या हो गया, सारा कुछ हसद है और नज़र है, उसी की नज़र सारे सब लोग हुए हुए हैं, ये माशरा पूरा। महमूद गजनवी के साथ ये वाक़या हुआ। महमूद गजनवी के लिए बाकायदा नजर बद लगाने वाले हायर किए गए वो बाकायदा। जी जी जी। अच्छा, ये बाय बर्थ होती है चीज, ये इंसान के बस में नहीं ये है, प्रैक्टिस नहीं की जा सकती उसमें, वो एक, लेकिन वो पैदाइशी को
پھر حاسدین استعمال کرتے ہیں. اچھا محمود غزنوی کے ساتھ ایسا ہوا، محمود غزنوی سخت بیمار ہوا. جو درویش محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ رہتے تھے اللہ کے ولی تھے. 1974 میں زلزلہ آیا کابل میں، جی اس کی قبر پھٹ گئی ہے، میت ویسے پڑی ہوئی تھی 1000 سال کے بعد. محمود غزنوی. اچھا محمود غزنوی کو انہوں نے بتایا کہ آپ پہ سخت نظر ہے، سخت نظر ہے، اور تخیل کی نظر بھی ہے، آنکھوں کی نظر بھی ہے، حسد کی نظر بھی ہے، بغض کی نظر بھی. انہوں نے کیا کیا؟ محمود غزنوی کی بالکل شبیہ کا آدمی تلاش کیا، اس کو شاہی لباس پہنایا. جن علاقوں میں نظر بد لگانے والے توجہات لے کے بیٹھے ہوئے تھے محمود غزنوی کی، ان کے ارد گرد محمود غزنوی کو پھرایا. وہ دوسرا محمود غزنوی جی اصلی نا، جی لک الائک جو ہے، اصلی تو بیچارہ بستر پہ پڑا ہوا ہے. پڑا ہوا. انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا اوہ ہم نے تو کہا تھا محمود غزنوی کو ہم نے برباد کر دیا، یہ تو یہ پھر رہا ہے. بس یہیں ان کی کیفے ٹوٹ گئی، ان کی نظر ٹوٹ گئی. ایک روایت یہ ہے محمود غزنوی کا وہی ہم شبیہ بنایا گیا، اسے پھرایا گیا اور اسے کہا گیا تو آیت الکرسی کی آخری آیت پڑھ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. تو یہ مسلسل پڑھ، کیونکہ اللہ کے جو دو نام ہیں یا علی یا عظیم، اس میں بڑی طاقت ہے. دونوں میں عین ہے اور عین میں بڑی طاقت ہے. نام عمر میں عین ہے، نام عثمان میں عین ہے، نام علی میں عین ہے رضوان اللہ تعالیٰ. اور اس وقت محمود غزنوی ٹھیک ہو گئے. اچھا یہ تو ہو گیا. ایک اور ہم لوگ بہت زیادہ آج کل اس چیز میں پھنسے ہوئے ہیں، وہ ہے چغلی. اس سے بھی ہم باز نہیں آتے. اصل میں نا عمر رضی اللہ تعالیٰ کا ایک قول سنو، اپنا حساب کرو اس سے پہلے کہ قیامت کے دن تمہارا حساب کیا جائے. اپنا احتساب کرو. جو بندہ بولنے کے بعد بھی تول لے تو وہ بھی خیر کی طرف چلا جائے گا کہ میں نے فلاں وقت میں فلاں لمحے میں یہ لفظ کہا تھا، یہ مناسب نہیں تھا، مبالغہ تھا، چغلی تھی، جھوٹ تھا. انشاءاللہ وہ کرے گا. آپ ایسا کریں، آج کے بعد میں وعدہ کرتا ہوں، میں چونکہ ہر پل اصلاح کا محتاج ہوں، اپنے بولنے کے بعد میں تولوں گا. اس سے پہلے کہ بولنے سے پہلے تولوں، میں بولنے کے بعد تول لوں گا. چلو پھر بھی زندگی میں خیر آ جائے گی کہ میں نے فلاں وقت یہ عمل جو کیا تھا اس سے اگلے کو تکلیف پہنچے گی. میں تکلیف نہیں دوں گا، اللہ میری نسلوں کا رزق باقی رکھے گا، اللہ میری نسلوں کو تکلیفیں عطا کر دے گا، اللہ میری نسلوں کو راحت دے گا. اس نیت سے کروں گا تو اللہ نسلوں کو راحت دیتا ہے. پھر جتنے کرونے 9/11 اور جتنی مہنگائیاں آ جائیں، پھر یہ حکمرانوں کو گالیاں نہیں دے گا، کیونکہ حکمرانوں کے بادشاہوں کے بس میں مہنگائی ہے ہی نہیں. یہ عرشی فیصلے ہے، فرشی فیصلے نہیں ہیں. جو بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ نفسا نفسی کا عالم ہے، تو یہ وہی ساری چیزیں ہیں کہ ہم نے اپنا اندر جھانکنا چھوڑ دیا ہے اور ہم نے دوسروں کو دیکھنا شروع کر دیا ہے، جس کی وجہ سے یہ ساری آپد ہاپی مچی ہوئی ہے. اصل میں ان چیزوں سے ہٹے ہیں. یہ خیر کے چھوٹے چھوٹے موتی جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، میری زندگی اسی کو پھیلانے میں لگی ہوئی ہے. بس صرف ایک خطرہ ہے کہ نیت ٹھیک ہے یا نہیں ہے، وہ موت کے وقت پتہ چلے گا، کیونکہ 4 بندوں میں شہرت کے بعد بندہ اپنے آپ کو مخلص نہیں کہہ سکتا. موت کے وقت پتہ چلے گا کہ 1 نمبر تھا یا 2 نمبر تھا، دکاندار تھا یا ایماندار تھا. ورنہ یہ موتی ہیں چھوٹے چھوٹے. دیکھیں، ایک چھوٹی سی چٹکی نمک کی کم ہونا سالن اپنے ذائقے کو بدل لیتا ہے. ذمہ دار کہتے ہیں 1 کھاد کی بوری کم ہوئی ہے، میری فصل کی ایوریج کم ہوئی ہے. ٹھیک ہے، 1 پاؤنڈ ہوا ٹائر میں کم ہو تو ٹائر بولتا ہے کہ یہ ویل اوپر ہے، یہ نیچے ہے. اسی طرح زندگی میں اس چھوٹی چیزیں ہم اپنی کمیاں چھوڑتے ہیں، جس سے ہماری زندگی میں ایک بھوک لگتی ہے. پیٹ کی بھوک کو پہچانتے ہیں، روح کی بھوک کو نہیں پہچانتے. پیٹ کی بھوک کو، میں اپنی بات کو دوہرا رہا ہوں، پہچانتے، روح کی بھوک کو نہیں پہچانتے. روح بھوکی ہے. روح کو پیٹ کے، اب میں ایک لفظ کہوں، جسم مٹی سے بنا ہے، یہ ذرا لفظ غور سے سنیے گا. جسم مٹی سے بنا ہے تو اس کی غذا بھی مٹی سے پیدا ہونے والی چیزیں ہیں. روح امر ربی ہے، عرش سے نظام آیا تو اس کی غذا بھی عرشی نظام ہوگا. یہ وظیفے، یہ تسبیحاں، یہ مخلوق کی خدمت. اچھا، ایک آپ سے سوال بہت زیادہ پوچھا جاتا ہو کہ آج کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جو ساری پیداوار ہیں، بچے جو سارے ہیں، وہ جب بات ہوتی ہے وظائف کے حوالے سے تو وہ اس کیلکولیشن میں آتے ہیں کہ اگر آپ یہ چیز پڑھ رہے ہیں تو یہ 21 بار پڑھنی ہے، یہ چیز 41 بار پڑھنی ہے، یہ 11 دن کے لیے ہے، یہ 40 دن کے لیے ہے.
یہ کیلکولیشن کہاں سے آئی کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کا نام ہے یہ اتنی بار پڑھیں گے تو ایسے ہوگا، یہ جو پڑھیں گے یہ اتنی بار نہیں پڑھیں گے، یہ اتنی بار پڑھیں گے؟ یہ جو ایک تھوڑا سا ہم ٹریک سے ہٹ کے بات کریں، لیکن یہ کویسچن بہت زیادہ آج کل آپ سے بھی پوچھا جاتا ہوگا، جو ذرا ماڈرن بچہ ہے نا وہ ذرا زیادہ سائنسدان بنتا ہے، وہ تھوڑی سی اگر اس پہ کچھ تشریح ہو جائے کہ تاکہ ان کو بھی غزالی کرم اللہ وجہ نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں بھیجا اور وہ تشریف لے گئیں. تھک جاتی ہوں پانی بھرنے سے، چکی، گھر کا کام. حضور نے فرمایا فاطمہ میں تمہیں ایک چیز نہ دوں؟ 33 بار سبحان اللہ پڑھ، 33 بار الحمدللہ پڑھ، پر 34 بار اللہ اکبر پڑھ. یہ تعداد کہاں سے آئی ہے؟ اور اس تعداد کو وظیفہ بھی بتایا تو اصل میں تعداد کے تھا، عدد کی دنیا میں تھا. اس کا فائدہ بھی بتاتا ہوں، موجودہ اسٹریس اور ڈپریشن کی دنیا کا یہ وظیفہ لاجواب. قلعے کے بارے میں آپ کو ایک تحفہ دیتا ہوں. میں نے ایک دفعہ بیٹھا ہوا تھا، ایک شیخ صاحب تھے، وہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے یہ گرم چادر نہیں ہوتی سردیوں میں اوڑھنے والی لوئی چادر یہ باندھی ہوئی تھی. میں نے دیکھا، میں کہ کیوں؟ میں نے کہا السلام علیکم، ہاتھ ہلایا، کہنے لگا ہاتھ نہ ہلا میرا، میں موشن روک کے بیٹھا ہوں، میرے کپڑے سارے بھر گئے ہیں، میرا ہاتھ نہ ہلا. میں کہا مسئلہ ہی کوئی نہیں. میں گیا، میں نے جا کے 3 کیلے لیے، تھوڑی سی پتی لی، خشک پتی چائے کی، چینی لی، چائے اور پتی ملائی. میں نے کہا شیخ صاحب جیسے نمک لگاتے ہیں نا کیلا، اس کو نمک لگا کھائیں، تھوڑا کھائیں، بڑا کیلا نہ کاٹیں. چینی اور پتی جیسے چیزوں کو نمک لگا میں کہ کھائیں. اچھا، وہ تینوں کیلوں میں انہوں نے وہ پتی اور چینی کھا لی. میں پھر چلا گیا. کوئی گھنٹے 2-3 گھنٹے کے بعد یا آدھے دن کے بعد واپس آیا تو میں نے کہا کیا حال ہے؟ کہنے لگا بچا کھاتی، بچ گیا میں. کہنے لگا میں چھینتا تھا تو 10 نکل جاتا تھا، اور ایسے لمبا سانس لیتا تھا تو کپڑے بھر جاتے تھے، اتنے موشن لگے ہوئے تھے. اچھا، یہ صرف اس کے لیے نہیں ہے. بعض ایک تکلیف ہوتی ہے، اس کو سنگ رہنی کہتے ہیں. وہ تکلیف یہ ہوتی ہے ادھر کھایا اور ادھر فوراً اجابت میں ہر چیز نکل جاتی ہے. آنتیں اس کو قبول نہیں کرتی، معدہ اس کو قبول نہیں کرتا. اور یہ سنگ رہنی اس لیے کہتے ہیں، یہ تیرے سنگ ہی رہے گی، تیرے سنگ بس یہ جائے گی نہیں. یہ اتنی بیماری خطرناک ہے، اس کے لیے زبردست ہے. جس کا خون نہ رکتا اور کہیں سے بھی نہ رکتا ہو، عورت مرد، اس کے لیے ٹوٹکا زبردست ہے. کیلا، پتی اور چینی دن میں 2-3 دفعہ 4 دفعہ بھی کھا سکتے ہیں، 1 دفعہ بھی کھا سکتے ہیں. 3 کیلے ایک وقت میں، اور ان کے ساتھ پتی اور چینی، 1 چمچ پتی 1 چمچ چینی، 1 چمچ پتی 1 چمچ چینی. بڑا چمچ بھی لے سکتے ہیں، چھوٹا چمچ. بہت زبردست چیز ہے. ایک اور بتاؤں، کیلے کو نا درمیان سے کاٹیں، پھٹکڑی باریک لے کے، صرف 5 روپے کی، صرف 5 روپے کا نسخہ ہے. اور اس کو پھول نہیں کرنا، جلانا نہیں، کچی پھٹکڑی، چٹکی اس پہ پھیر کے اس کو انگلی سے ایسے پھٹکڑی پھیلا دیں. کیلے کو بند کر دیں، بند کر کے رات کو شبنم میں یا کہیں بند ڈھانک کے رکھ دیں. 3 کیلے، چٹکی چھوٹی ہو، اور چٹکی کتنی ہوگی؟ یہ 1 چٹکی آدھے چنے کے برابر ہوگی. چٹکی کی مقدار سمجھ گئے؟ یہ چٹکی پھیلا دیں، رات کو رکھ دیں، صبح اٹھ کے یہ کیلے کھا لیں نہار منہ. 3 کیلے، چند دن چند ہفتے ایسا کریں. پرانا ہیپیٹائٹس اور پرانا یرقان اور پرانا لیور سورائسس، جس میں جگر کا کینسر اور جگر سکڑ گیا ہو اور جگر ختم ہو رہا ہو، اس کے لیے کمال چیز، کمال ٹوٹکا ہے. جہاں سب لا علاج کر دیں، یہاں کیلے کا اور پھٹکڑی کا ٹوٹکا آزما کے دیکھیں. کیلے کا اور پھٹکڑی کا یہ ٹوٹکا آزما کے دیکھیں. چلو کیلے کے چھلکے بھی بتا دو. کیلے کے چھلکے لے کے اس میں تھوڑا سا پانی لیں، اس کو گرائنڈر میں ڈال دیں، خوب شیک کریں. یہ گاڑا گاڑا لیپ بن جائے گا. اس گاڑے لیپ کو اپنی جلد پہ، چہرے پہ، ہاتھ پاؤں پہ خوب ملیں. اس کے بعد حسن و جمال کا نکھار دیکھیں.
सॉरी करीमे, सारे ये चीजें ये सब खत्म। बस कमाल चीज है। ऐसा मले लगाए नहीं, बहुत ज्यादा मले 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 और फिर 2-4-5 घंटे उसको छोड़ दें और उसके बाद चेहरा धो लें, हाथ पांव, यही चीजें होती हैं जो हुस्न को जाहिर करती है। ये बहुत जबरदस्त चीज है। सिर्फ हुस्न नहीं, दाग धब्बे छाइयां कील महासे, उसके लिए जबरदस्त चीज है। स्किन ऑयली हो या ड्राई हो, ऐसी जल्द जिसमें तेल तेल निकलता है वो हो या खुश्क जल्द हो, उसके लिए बहुत जबरदस्त चीज है। अच्छा, जिसके हाथ पांव में से गर्मी निकलती हो बहुत ज्यादा, बाज़ औक़ात शुगर की वजह से हाथ पांव बहुत जलते हैं, उनको कहें इसका लेप करें पांव पे या हाथों पे, केले के छिलके का ऐसे करके लेप करें। अच्छा, आप ग्राइंड नहीं कर सकते, अकेला छिलका मलते जाए, छिलके के अंदर का हिस्सा वही मलना शुरू कर दें, छिलके के अंदर का हिस्सा वही मलना शुरू कर दें। आप नहीं कर सकते, कोई हर्ज नहीं, वही मलना। जिस पेड़ के खाता है तू समर, उस पेड़ के जाय तू बर्ग न कर, जिसके फल खाता है उसके पत्ते भी जाय ना कर। केले के छिलके जाय क्यों हो? अच्छा, फिर जो इस्तेमाल किए हुए छिलके हैं, इस्तेमाल किए हुए छिलके हैं, इनको इकट्ठा कर किसी ऐसी जगह रख जहां जानवर खा ले। जानवर खाएंगे तेरे हक में दुआ करेंगे, जानवर खाएंगे तेरे हक में दुआ करेंगे। बेजुबानों की दुआओं को लेने का फन जाने, बेजुबानों की दुआओं को लेने का तरीका जाने, बेजुबानों की दुआओं को जाया न करना। बेजुबानों की दुआएं भी होती हैं और बद दुआएं भी होती हैं, और दुआएं भी ठा करके लगती हैं और बद दुआएं भी ठा करके। जहां केला होगा ना, केले का दरख्त और पत्तों और जड़ का पानी सांप के जहरीले जहर का इलाज है। जिसको सांप काट जाए उसको पत्तों का पानी निकाल निकाल के, जड़ का पानी निकाल निकाल के पिलाएं, फिर पिलाएं, फिर पिलाएं, फिर पिलाएं, ये उसकी जहर का इलाज है। चलो एक और चीज भी याद आ गई, केले के पत्तों को जला लें, इसकी राख में शहद मिला के, दुनिया की खतरनाक खांसी है, पुरानी खांसी है, तो शहद और केले की छिलके की राख है, ये चाटें दिन में 3-4-5 बार मिला के रख दें, चाटें, खांसी का इलाज है छिलके की राख। इसको जला के साफ सुथरी इसकी राख। लोगों को अपनी यूट्यूब चैनल हर वक्त सब्सक्राइब कराएं, आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे। अल्लाह पहले आपकी मुसीबत टाले। नज़ला, जुकाम, खांसी, रेशा, बलगम और नींद, और एक ये सर्दियां बेहतरीन गुजारनी है और गर्मियों में भी मसाइल न हो, और टेंशन, एंजाइटी और नींद का मसला और दिमागी जहनी खिंचाव तनाव का मसला अगर खत्म करना चाहते हैं तो उनाब सपिस्ता बही दाने वाला उनाबी कहवा पीना शुरू कर। 4 फरवरी गालिबन मुझे याद है 2020 को मैंने इसकी पोस्ट डाली थी, और जो दुनिया ने इसको पीना शुरू किया, ये हमारा खानदानी था। मेरी वालदा रहमतुल्लाह अलैह हमें बना के पिलाती थी। ऐसा जबरदस्त इसका जायका, उनाबी कहवा इसका नाम, ऐसा जबरदस्त इसका जायका है और ऐसा खुशबूदार है और ऐसा लजीज है, और उसके अलावा इसके फायदे। उस दिन एक साहब मुझसे कहने लगे कि उन्होंने कुछ शादियां ज्यादा कर दी। अब एक बंदा था, उसने शादी ज्यादा की, 4 शादियां हो गई, तो उसने देखा, सोचा कि 2 मारेंगी 2 बचाएंगी। वैसे उसने सोचा अगर 2 मारेंगी 2 बचाएंगी, ख्वाब देखा 2 पकड़ रही हैं 2 मार रही हैं। अल्लाह अकबर। हमारे एक मुखलिस हैं, उन्होंने तस्बीह खाने के सारे निजाम को तो कुछ नहीं कर सके, पर लितफियों की पीएचडी की हुई है। उन जिस शोबे में भी तस्बीह खाने की खिदमत दी है, वो अल्लाह की खास मखलूक है, उसका अल्लाह से ताल्लुक है। बस वो कहते हैं कैलूला सुन्नत है, वो तो काफिर का बच्चा होगा जो कैलूला छोड़ देगा। अच्छा, फजर के बाद सोना वैसे जरूरी है कि रात को अज़कार आमाल तस्बीहात करते करते, और शाम को मगरिब में बंदा, क्या जिंदगी है, 4 दिन की जिंदगी है, बस ऐसे इज्जत अबरों के साथ बंदा से गुजारे सारा दिन की ऐसे खपखपाइयां क्या करनी है। तो उन्होंने लतीफों में डॉक्टरेट पीएचडी की हुई है। ये मुझे उन्होंने लतीफा दिया कि बंदे ने 4 शादियां की, ख्वाब देखा कि 2 ने पकड़ा हुआ है और 2 मार नहीं। अच्छा, हमारे साथ हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने भी कोई इतनी शादियां ही कर ली। मुझसे कहने लगे कि शादियां क्या की, मेरे साथ जो बीती, बस जो तार से निकली है वह धुन सब ने सुनी है, जो तार से निकली है वह धुन सब ने सुनी है,
जो तार पे बीती है वो किस दिल को पता है। कहा कि मुझे इसी कहवे ने बचाया। बहुत जबरदस्त कहवा। अल्लाह की नाराजगी है, बारिशें नहीं हो रही। हम हर जुमेरात में दुआ कर रहे हैं, अल्लाह की नाराजगी है, बारिशें नहीं। और माहौल की असरात जहनों पे भी होते हैं, जिस्मों पे भी होते हैं और मिजाजों पे भी होते हैं, याद रखिएगा। ये जो कहवा है ना, उनाबी कहवा, ये उनाबी कहवा, इसको पिए। पंसारी के पास चले जाएं, उससे कहें जी एक छटांक या एक पाव उनाब दे दे, एक पाव एक छटांक जितना भी सपिस्तान दे दे और बही दाना दे दे। बस हम वजन ले लें, हल्का सा कूट के इसको डब्बे में रखें और एक चम्मच 2 कप पानी में खूब उबालें, उसे 10 मिनट रख दें और उस कप को फिर घोंट घोंट मीठा डालें या ना डालें, उसको पिए। दिन में चंद बार पिए। ये तो वो चीज है जो बार बार पिए ना, बार बार पिए, बार बार पिए, तो इसके बहुत नताइज हैं, इसके बहुत रिजल्ट हैं। इसके बहुत ज्यादा नताइज हैं, बहुत रिजल्ट इस कहने के। अच्छा, मैं बता इसलिए रहा हूं, सेहतमंद जिंदगी होगी तो इबादत हो सकेगी, और अगर सेहतमंद जिंदगी नहीं होगी, ना बीमारी में ना इबादत हो सकती है, ना खिदमत हो सकती है। जो मखलूक की खिदमत करना चाहता है तो उसके लिए भी सेहत जरूरी है, और जो इबादत करना चाहता है उसके लिए भी सेहत जरूरी है। ये क्या हुआ कि कभी आजमाया आप में से किसी ने? नहीं आजमाया, आपने नहीं आजमाया, पूरी दुनिया ने आजमाया किसी ने? इसके 3 अज्जा हैं और निहायत सस्ते हैं। एक मिस्त्री साहब होते थे, मिस्त्री इलाही बाशिक, इतने कामयाब मिस्त्री थे, इतने थे कि बाहर की कोई बंदूक, गन या कोई पुर्जा आता था और जो कोई बंदा भी नहीं बना सकता था, कोई दुनिया का पुर्जा, उसको ऐसे दिखाते थे, ऐसे हल्के लेजे में, हाँ बेटा बन जाएगा। नया बंदा कहता था बाबा जी फिर देखें, बाबा जी कहते थे, फिर तीसरा बाबा जी जलाल में आ जाते थे, पुर्जा बाहर और बंदा ही बाहर। खुदा जब हुस्न देता है नजाकत आ ही जाती है। मिस्त्री साहब की जिंदगी के 3 मशगले मैंने देखे, बाकी क्या थे? एक तो उन्होंने हर जुमा किसी दूसरे शहर की बड़ी मस्जिद में पढ़ना है, हर जुमा। दूसरा, एक सराय थी, उसकी होटल थी, उसके रोजाना जो बलाई का प्याला उतरता था, वो मिस्त्री इलाही बख्श ने वो बलाई खानी है, शहद डाल के चम्मच के साथ, बड़ा प्याला। और जिस वक्त वो बड़ा प्याला खाते थे, मेरा गुमान था कि 80 से ऊपर के थे वो, 80 से। तीसरा, वो ये कहवा पीते थे पैदल। उस वक्त भी वो 13 किलोमीटर, 14 किलोमीटर, 18 किलोमीटर, 20 किलोमीटर चलते थे, क्योंकि वो जहां से बताते थे कि मैं इस जगह से चल के वहां तक पहुंचा हूं, तो वो इससे ज्यादा था, इससे कम नहीं था। और वो अपने कहवे के बारे में बताते थे कि मैं कहवा धीमी आंच में पकाता हूं, धीमी आंच में। वो तो ये कहते थे कि कभी मैं सिल्वर की कभी पतीली में, देगची में मैंने कभी नहीं पकाया, ऐसी देगची में पकाता हूं जो तांबे पीतल की, उसके अंदर कली की हुई हो, या मौजूदा कोई स्टेनलेस स्टील की, कुछ स्टील की हो। वो इस तरह एहतियात करते थे और उनको ज़ौक था, और वो कहवा सारा दिन पीते थे और जवान थे, सेहतमंद थे। सिर्फ और सिर्फ मौत उन्हें ले गई, वरना वो हैरत अंगेज तौर पर सेहतमंद थे। किसी ने पूछा मुआलिज किसे कहते हैं? मुआलिज किसे कहते हैं? कहा जो सेहतमंद आदमी इजराइल को पेश करने की कोशिश करे, उसका नाम मुआलिज है। इजराइल कहे वाह भाई वाह, बड़ा सेहतमंद आदमी था, लाजवाब आदमी था। इजराइल भी जिसकी तारीफ करे उसको मुआलिज कहते हैं, जो सेहतमंद आदमी पेश करे इजराइल को। वो थे ऐसे। मैं हर दफा कोई ना कोई फितरी जिंदगी का टोटका बताता हूं, दानिस्ता बताता हूं। अपनी नस्लों के बारे में आपसे हर दफा दरखास्त करता हूं कि अपनी नस्लों को फितरी जिंदगी पे ले आए, फितरी जिंदगी पे ले आए, फितरी गिजाओं पे ले आए, फितरी निवालों पे ले आए, फितरी घोंटों पे ले आए।